शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया का बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मुजर्रब, बहुत ही कामयाब तरीन एक नक्श आप दोस्तों की खिदमत में लेकर आया हूँ। ये नक्श इतना कामिल, इतना मुजर्रब है, आप बिलाल भाई को ज़रूर दुआ में याद रखोगे। सख्त से सख्त दिल महबूब, ठीक है, वो मोम हो जाएगा। सख्त महबूब आपके पाँव में आके गिरेगा, हाथ भी जोड़ेगा, पाँव भी पकड़ेगा और माफिया भी मांगेगा। इतना यानी कि ज़बरदस्त किस्म का ये नक्श है भाई, मैं आपको बता नहीं सकता। और जैसे ही आप करोगे इसके रिजल्ट्स आपको फ़ौरन ही मिलना शुरू हो जाएंगे। महबूब 7 समंदर पार ही क्यों ना हो, आपको फ़ौरन कॉल बैक करेगा और फ़ौरन हाजिर होने पर मजबूर हो जाएगा और पागल कुत्ते की तरह दीवानों के आपके कदमों में गिरेगा। इतना यानी कि ज़बरदस्त किस्म का ये नक्श है मेरे भाइयों, बहुत ही कामयाब, बहुत ही कामिल, बहुत ही मुजर्रब तरीन ये नक्शा भाई, मैं आपको बता नहीं सकता। जैसे करोगे इसके रिजल्ट्स मिलना शुरू हो जाएंगे। सबसे पहले आपने इस नक्श की इजाज़त के लिए कमेंट सेक्शन में आप अपना नाम लिखोगे ताकि मैं आपको इसकी इजाज़त दूं। इजाज़त के लिए आपको 10 लोगों तक, 10 फेसबुक ग्रुप्स में या व्हाट्सएप ग्रुप्स में आप इसको शेयर करोगे तभी मैं आपको इसकी इजाज़त दूंगा, ठीक है। और अगर आपने ये काम मुझसे करवाना है मैं भी आपको करके दे सकता हूँ। फजूल टाइम वेस्ट बंदा मेरे व्हाट्सएप पर ना है। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है 0312 676 2371। दूसरा नंबर है 0303 74 66 116, ठीक है। फिर बिलाल शाह मेरा नाम है। फजूल टाइम वेस्ट बंदा मेरे व्हाट्सएप पर ना आए। अब आपने तरतीब गलत नहीं करनी बिल्कुल भी। अगर आपने तरतीब गलत की, ठीक है, तो फिर मेरे जिम्मेवारी नहीं है कि आपका काम नहीं हुआ, क्योंकि भाई मैंने अल्हम्दुलिल्लाह काम करके देना होता है, रिजल्टेड काम करके देना होता है, ठीक हो गया। तो चलते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने नक्श की जानिब। कैसे आपने इसको फिल करना है, क्या इसकी तरतीब है। सबसे पहले आपने सबसे छोटे वर्ड से शुरू करना है और उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, ऐसे करके आपने नक्श कंप्लीट कर लेना है, ठीक हो गया। अब यहां पे हमें छोटा वर्ड कौन सा नजर आ रहा है? सबसे छोटा वर्ड मुझे यहां पर ये 28 वाला वर्ड नजर आ रहा है। फिर उसके बाद मुझे इससे बड़ा वर्ड जो है ना 20 नजर आ रहा है। 20 के बाद 28, 28 के बाद 34, 34 के बाद मुझे आ रहा है 43, 43 के बाद मुझे नजर आ रहा है जनाब 50, 50 के बाद मुझे नजर आ रहा है 57, फिर 58, 58 के बाद 71, 71 के बाद 72, 81, 81 के बाद 82। अब जनाब ये नक्श हो गया आपका कंप्लीट। अब आप फॉर एग्जांपल लड़की हो, आपने लड़के को ताबे करना है, तो आपने अलहुब लिख करके अपना नाम, बिंत अपनी माँ का नाम, अलाहुब लिख करके लड़के का नाम, उसकी माँ का नाम। अब ये नक्श हो गया आपका कंप्लीट। अब आपने करना क्या है, इसका क्या प्रोसेस है, क्या तरीका कार है, कैसे करना है, तो सारा इंशाल्लाह मैं आपको इसी वीडियो में समझाता हूं किस तरीके से आपने इसको करना है। तो आपने सबसे पहले इसको बना करके आपने गले में बांध लेना है, तावीज बना करके। दूसरा नक्श आपने वजन के नीचे रख देना है। तीसरा नक्श आपने जो है कोशिश ये करें कि दरिया में डलवा दें, नहर में। और चौथा नक्श आपने कब्र में लाजमी दफन करना है, ठीक है। ये नक्श हो गया आपका कंप्लीट, ठीक है। अब चलते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने प्रोसेस की जानिब। अब ये आपका नक्श तो हो गया कंप्लीट। अब आपने लिखना किस टाइम पर है सर? आपने इसको लिखना है फजर की नमाज के बाद, और कोशिश करें जिस दिन लिखा है उसी दिन ही आप इसको वो करवा दें, सारे लगवा दें, कोशिश ये करें, ठीक है। तो ये नक्श हो गया आपका कंप्लीट। वीडियो को आपने शेयर कर देना है। थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफिज। और मेरे भाइयों, मैं
آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، التجا کرتا ہوں کہ یار میں آپ بہنوں کے لیے، آپ بھائیوں کے لیے اتنے پیارے پیارے نقش لے کر آتا ہوں، اتنے کمالات والے، اتنے طلسم، اتنے طاقتور عملیات لے کر آتا ہوں، طلسم لے کر آتا ہوں کہ یار میں تو اپنے بھائیوں کا، بہنوں کا فائدہ کر رہا ہوں، لیکن میرے بھائی، میری بہنیں میرا کوئی فائدہ نہیں کر رہی۔ اس کی کیا ریزن ہے کہ یار دیکھیں میں اتنے اچھے اچھے عملیات بتاتا ہوں، کسی میری مظلوم بہن کا فائدہ ہو جائے، کسی میرے بھائی مظلوم کا فائدہ ہو جائے، کوئی ظلم کر رہا ہے، کوئی تشدد کر رہا ہے، کوئی اس کا حق تلفی کر رہا ہے، کوئی اس پر جو اس کے زمینوں پہ قبضہ کر رہا ہے۔ دیکھیں میں اتنے اچھے اچھے عملیات لے کر آتا ہوں، لیکن میں نے ایک چھوٹی سی التجا یہ کی ہے کہ میرا آستانہ بن رہا ہے، مدرسہ بن رہا ہے، وہ انڈر کنسٹرکشن پڑا ہے اور وہ بالکل بند پڑا ہے۔ وہاں پر جتنے بھی طالب علم قرآن پاک کی تعلیم حاصل کریں گے، حافظ بنیں گے، عالم بنیں گے، مفتی بنیں گے، 5 وقت کی نماز پڑھی جائے گی، ذکر اذکار کیا جائے گا، تو آپ سے جتنا ہو سکے، میں نے اپنا اکاؤنٹ نمبر بھی ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، اور بھائیوں سے، بہنوں سے التجا بھی کرتا ہوں، ریکویسٹ بھی کرتا ہوں، اپنے کوئی صدقات ہیں آپ کے کوئی زکوٰۃ وغیرہ آپ کی بنتی ہے تو کائنڈلی آپ اس صدقہ جاریہ کے پروگرام میں جو ہے حصہ ڈالیں، جس سے آپ کا مرنے کے بعد، میرا مرنے کے بعد ایک صدقہ جاریہ چلتا رہے، صدقہ جاریہ چلتا رہے، جس سے ہماری جو ہے دنیا بھی بن جائے گی اور ہماری آخرت بھی بن جائے گی۔ تو صرف کہنے کا مطلب ہے آپ سے جتنا بنتا ہے، جتنا حسب توفیق بنتا ہے، آپ دنیا کے کسی کونے میں میری آواز سن رہے ہیں تو آپ سے صرف ایک ہی التجا ہے، آپ سے جتنا جو کچھ بنتا ہے ایزی پیسہ، جائز کیش کے ذریعے آپ جو ہے مجھے یہ جو ہے صدقہ، زکوٰۃ اور خوشی سے جو دینا چاہے وہ اس میں اپنے خیر کار کے کام میں جو ہے حصہ ڈال سکتے ہیں، جو کہ مرنے کے بعد اصل وہ دکھائی دے گا کہ میں فلانا صدقہ ہوں، میں فلانی زکوٰۃ ہوں، میں فلانا عمل ہوں آپ کا نیک، جو آپ کے لیے میں روشنی بن کر آیا ہوں، نیک عمل بن کر آیا ہوں، نیک آپ کے لیے اجر و ثواب بن کر آیا ہوں، آپ کے لیے روشنی لے کر آیا ہوں۔ تو صرف آپ سے التجا ہے، کائنڈلی ڈسکرپشن میں اکاؤنٹ نمبر بھی موجود ہے، جس سے یہ ہے کہ جتنے بھی علماء، جتنے بھی بچے قرآن پاک پڑھیں گے اور جتنے بھی جو ہے نمازیں پڑھی جائیں گی، دین کا کام ہوگا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی خوش ہو جائیں گے، اللہ بھی خوش ہو جائے گا۔ تو آپ سے التجا ہے، ریکویسٹ ہے کہ آپ نے اس پروگرام میں، اس خیر کار کام میں حصہ لازمی ڈالنا ہے۔ تو جس نے بھی یہ میری آواز سنی ہے، دنیا کے کسی کونے میں میری آواز سنی ہے کہ آپ نے بلال بھائی کو، اللہ کو رسوا نہیں کرنا۔ دیکھیں میں آپ کے لیے اتنے اچھے اچھے عملیات لے کر آتا ہوں، اتنے اچھے اچھے تعویذات لے کر آتا ہوں، اتنے اچھے اچھے طلسم لے کر آتا ہوں کہ میرے مظلوم بھائیوں کا فائدہ ہو جائے، میرے مظلوم بہنوں کا فائدہ ہو جائے، جس سے ان کی تکلیف دور ہو جائے، ان کے مسائل دور ہو جائیں، ان کی لائف میں خوشحالی آ جائے، ان کے لائف خوشگوار بن جائے۔ تو میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سے جتنا بن سکتا ہے تو آپ نے اس میں حصہ لازمی ڈالنا ہے، جو کہ مرنے کے بعد اس میں نظر آئے گا۔ الحمدللہ۔